जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक्त एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है जिसमें पाकिस्तान और चाइना और सबसे बड़ी बात बांग्लादेश, पाकिस्तान, चाइना और बांग्लादेश, इन तीनों की एक ट्राइलैटरल मीटिंग हुई है जिसको जारी बात है बहुत केयरफुली देखा जा रहा है इंडिया के अंदर कि वाई बांग्लादेश इज वर्किंग विद पाकिस्तान, वाई बांग्लादेश वर्किंग विद चाइना, क्यों, वाई। ये चीज जो है वो जारी बात है, दैट इज देयर टू अंडरस्टैंड। और इस चीज को अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो ट्राइलैटरल मीटिंग हुई है ये बड़ी हैवी किस्म की मीटिंग है। मैं आपको बताऊं, इसमें पाकिस्तान के इमरान सदीकी साहब को तो मैं जानता हूं जो साथ खड़े होंगे। इफ आई कैन शो यू पिक्चर इन दिस, जिसमें बांग्लादेश, चाइना, पाकिस्तान जो है, इन्होंने एक ट्राइलैटरल मैकेनिज्म शुरू किया। ये पाकिस्तान ने एक नई अप्रोच शुरू की है कि अब पाकिस्तान अब मैकेनिज्म्स बनाता है, ट्राइलैटरल, क्वाड्रिलैटरल मैकेनिज्म, 3-4 मुल्कों को मिला के इंगेज करो। और इसमें पाकिस्तान के जो एडिशनल फॉरेन सेक्रेटरी जो थे इमरान सदीकी साहब, वो हैं चाइनीज वाइस फॉरेन मिनिस्टर सन वेडोंग, जो कि इंडिया और पाकिस्तान दोनों में एम्बेसडर रह के आए हैं। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हाउ मच इट इज इम्पोर्टेंट। और पाकिस्तान की जो फॉरेन सेक्रेटरी है उन्होंने इसमें वीडियो लिंक के जरिए ज्वाइन किया था। और मैं समझता हूं कि पाकिस्तान अब ये समझता है कि दैट इज द ओनली वे, वी नीड टू गेट क्लोजर विद बांग्लादेश। अब पाकिस्तान वक्त जाया किए बगैर इंडिया का जो इन्फ्लुएंस कम हुआ है बांग्लादेश में उसको मजीद मिनिमाइज करेगा। ये पहली अप्रोच है। दूसरी अप्रोच ये है कि बांग्लादेश के साथ प्योरली इकोनॉमिक, बिजनेस, ट्रेड टाइज को सपोर्ट किया जाए। तीसरी चीज जो आपको समझने वाली है कि पाकिस्तान इज नाउ वर्किंग विद चाइना टू mold behaviors of those nations which have been hostile or which have some kind of concerns with Pakistan, including ईरान भी है। ईरान के साथ हमारा उस तरह का मैकेनिज्म नहीं है, लेकिन फिर भी ईरान के साथ भी चाइना ने हमें काफ़ी हेल्प की है। सो बांग्लादेश, ईरान, अफगानिस्तान, ये तीनों पाकिस्तान के जो नेबर्स हैं, इन तीनों के, बांग्लादेश तो नहीं है, लेकिन इन तीनों के साथ पाकिस्तान ने थ्रू चाइना अपने कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स एंड ट्रस्ट जो है उसको शुरू किए। ये बहुत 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 बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। मैं इसको आई डू नॉट अंडर एस्टिमेट, मैं इस चीज़ को अंडर एस्टिमेट नहीं करता। और मुझे ज़ाती तौर पे ये लगता है कि ये एक बड़ी चीज़ इस सेंस में है कि पाकिस्तान समझता है कि जो इंडिया का गैप बांग्लादेश में आया है, हमें उस गैप को फिल करना है। और वो गैप, सीधा सा गैप ये है कि इंडिया दोबारा कभी भी बांग्लादेश के साथ उस लेवल पे ताल्लुकात ना लेके जा सके। और अगर लेके जा सके, क्योंकि इंडिया और बांग्लादेश की इकोनॉमिक कनेक्टिविटी बहुत हाई है, इसको थोड़ा समझें। इंडिया और बांग्लादेश की जो रीजनल अप्रोच है वो उसमें ये है कि दोनों मुल्क जो हैं, बांग्लादेश कैन नॉट सर्वाइव विदाउट इंडिया, एंड इंडिया जो है वो चाहता है कि हमें हर कीमत में बांग्लादेश के करीब रहना है, ठीक है। और सो दिस इज समथिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जिसे आप ये समझ सकते हैं। और दूसरी तरफ अगर आप ये भी देखें कि पाकिस्तान को अब ये समझ आ गई है कि अगर बायलैटरली चीज़ें नहीं ठीक हो रही तो इस तरह कर लो, ठीक है ना जी। अब इस चीज़ को आप थोड़ा सा ये समझें, अब इस चीज़ को थोड़ा सा आप समझें कि ये चीज़ जो है ये किस तरह वो जिसे कहते हैं ना हो सकती है। और मैं आपको एक बात बताऊं, व्हाट आई अंडरस्टैंड, ये कोई इतना इतना वो जिसे कहते हैं ना आसान, ये क्या मुश्किल काम है कि आपने इस मैकेनिज्म को इस तरह बिल्ड करना है, ठीक है ना जी, कि दुनिया को ये समझ आ जाए कि ये जो मैकेनिज्म है कभी भी दोबारा कंप्रोमाइज ना हो सके।
یہ میکینزم کبھی بھی دوبارہ کمپرومائز نہ ہو سکے. مجھے یہ چیز نظر آتی ہے. یہ ایک چیز ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں جس کو انڈرسٹینڈ مجھے لگتا یہ ہے کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بنگلہ دیش اب وہ ٹرانسفارمیشن کے لیے ریڈی ہو چکا ہے. وہ ٹرانسفارمیشن کیا ہے کہ ہمیں اگر پاکستان سے تعلقات بھی رکھنے ہیں اور ہمیں انڈیا سے تعلقات بھی رکھنے ہیں. سمجھ رہے ہیں بات؟ پاکستان سے بھی تعلقات رکھنے ہیں اور انڈیا سے بھی. ٹھیک ہے نا جی. ہمیں ان چیزوں کو مینیج کرنا ہے بھیا. ہمیں ان چیزوں کو مینیج کرنا ہے. ہم نے تعلقات مینیج کرنے. اب انڈیا جو سمجھتا ہے کہ یار اگر ہم یہ بنگلہ دیش کو ٹف ٹائم دیں گے جس طرح کہ نریندر مودی صاحب نے دیا ٹف ٹائم, اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ مستقبل میں بھی ہم دیں گے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ورک. یہ کام نہیں کرے گا. انڈیا کو بنگلہ دیش کو فرینکلی اسپیکنگ اگر میں انڈیا کے اندر ہوتا تو میں بنگلہ دیش کو گلے لگاتا اور بنگلہ دیش کے پہلے قریب ہوتا, ریسورسز وہ بناتا, ریلیشنز بناتا, پھر میں بنگلہ دیش کو آہستہ آہستہ مولڈ کرتا اور میں بھول جاتا حسینہ واجد کو, بیکاز حسینہ واجد از اسٹل ہسٹری ہے. حسینہ واجد کا اب کوئی لینا دینا نہیں ہے اس سسٹم میں. ایک بڑے پیمانے پہ ہسٹری ہے اور حسینہ واجد کو رکھتا بھی اور حسینہ واجد کو اپنے پاس رکھتا, اس کو آن بورڈ لیتا, اسے کہتا ہے میں تمہاری واپسی کے راستے بنا رہا ہوں. اور اگر وہ نہیں تو اس کی پارٹی جو ہے, دیکھیں انڈیا نے اگر یو ٹرن افغانستان میں لے لیا ہے کہ وہ طالبان سے تعلق رکھ سکتے ہیں, تو وائی دے کانٹ ٹیک اے یو ٹرن اینڈ دے کین میک ریلیشنز ود دا نیو بنگلہ دیش کے اپریٹس میں. اس میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ سم ہاؤ کہ ایگو بہت اوپر جا چکی ہوئی ہے انڈین پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ اینڈ ڈپلومیٹک جو کور ہے ان کی. ان کو اگر افغانستان کے اوپر انڈیا نے بہت لمبا سوچا اور یو ٹرن لیا, ناٹ فار افغانستان بٹ فار پاکستان, ذرا سمجھیے گا اس کو. انہوں نے یو ٹرن افغانستان کے لیے نہیں لیا, پاکستان کے لیے. انہوں نے کہا کہ اگر ہمیں ایسا افغانستان جو نان اسٹیٹ ایکٹرز کا ہو, جو ایسا افغانستان جو ایسا ہو, ہمیں اس پہ کیوں ہمیں کوشش نہیں کرنی چاہیے کہ اس کو اپنے ساتھ رکھیں. ہمیں اس کو کوشش کرنی چاہیے وہ ہمارے ساتھ رہے اور اس کے لیے پاکستان نہ وہاں پہ اپنی پریزنس بنا سکے. سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ یہ چیز تھوڑی سی سمجھنے والی ہے. دیٹ از اے پوائنٹ وچ وی مسٹ انڈرسٹینڈ. مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ انڈیا کو یہ اپروچ اڈاپٹ کرنی چاہیے جو انہوں نے افغانستان کے لیے کی. اگر انڈیا نے یہ اپروچ اڈاپٹ کی کہ نہیں ٹھیک ہے ہم نے محمد یونس کو اور افغانستان کو نیچا دکھانا ہے, یہ فلان ہے ڈمکان ہے, یہ مسلم ریاست ہے, ہم اسے کیا سمجھتے ہیں, یہ کون ہوتا ہے, وہ کون ہوتا ہے, ہم ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے, ان کے ساتھ ہم کبھی تعلقات نارملائز نہیں کریں گے. اگر تو انہوں نے یہ اپروچ رکھی تو پھر یاد رکھیے پھر دس از ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن. یہ چیز نہیں ہوگی. یہ آپ اپنی میری اس میں لکھ لیں, میری اس پوائنٹ میں, یہ چیز کبھی بھی نہیں ہوگی. سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ لیکن اگر انڈیا نے یہ اپروچ اڈاپٹ کر لی تو بچے گا, ورنہ اور یہ انڈیا کو کرنی پڑے گی. دیکھیں بنگلہ دیش از اے اسٹیٹ, آپ اس اسٹیٹ کے ساتھ نہیں لڑ سکتے فار لانگ. اب بنگلہ دیش, ہاں 4 دن جو بنگلہ دیش کے اندر انڈیا کے اندر جو رائٹ ونگ کمنٹیٹرز ہیں, میڈیا ہے, وہ یہ کہے گا ہم چھوڑیں گے نہیں اس کو, ہم اس کو یہ کر دیں گے, ہم اس کا وہ کر دیں گے. 4 دن پھر بیٹھنا پڑے گا. کوورژن از ناٹ اے پالیسی. کتنے ممالک کے ساتھ کوورژن کرے گا؟ اصل میں جو بنگلہ دیش کی جو اسٹیٹ کی نیچر ہے نا, دیٹ از مسلم. انڈیا کو سم ہاؤ پرابلم اس سے ہے کہ ہمیں, اور انڈیا کو یہ ڈائجسٹ نہیں ہو رہا کہ یار یہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے, ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے, یہ انہوں نے کیا کیا ہے ہمارے ساتھ. اس چیز کو ذرا سمجھیں, انہوں نے کیا کیا ہے ہمارے ساتھ. وہ اس چیز کو تھوڑا سا they have to see this. اور مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے کہ بنگلہ دیش از ناٹ اے پلیس جہاں پہ انڈیا اتنا لمبا اپنی وہ کر سکتا ہے, ایک وہ جسے کہتے ہیں نا وہ ایک چیز رکھ سکتا ہے. نو اٹس ناٹ دیٹ پلیس. مجھے نہیں لگتا کم از کم.
इंडिया को शायद ये लगता हो कि हमें वो हम शायद ये कर सकते हैं, लेकिन बांग्लादेश वो नहीं, मुझे नहीं लगता। आई डोंट सी दिस, मैं इस चीज़ को नहीं देखता। मुझे नहीं लगता कि ये वो मुमकिन है। ठीक है, बाकी कब किसके साथ कैसे क्या हो जाना है कोई कुछ पता नहीं है, बट फॉर अ मोमेंट ये चीज़ जो है वो सामने आ रही है कि इस वक्त इंडिया अगर चाहता है तो बांग्लादेश के मज़ीद करीब हो, इतना करीब हो जाए कि बांग्लादेश को पता भी ना चले। और इससे इंडिया की सारी बात है, ये देखिए मैं इंडिया को फ्री मशवरे दे रहा हूँ, कोई बंदा ये इंडिया को मशवरा नहीं देगा, ठीक है ना जी। ये मैं इंडिया को फ्री मशवरे दे रहा हूँ कि भाई दिस इज द मोमेंट टू गेट क्लोजर विद बांग्लादेश, ना कि आप इस वक्त बांग्लादेश के सामने अपनी ईगो लेके बैठे हो, ये हो वो, जी मैं छोड़ूंगा नहीं, ऐसे नहीं होने दूंगा, उसको नहीं होने दूंगा, मैं इनको क्या समझता हूँ, ये होते कौन है, हम इनकी ऐसी तैसी कर देंगे, हम इनकी ऐसी तैसी कर देंगे, हम इनकी ऐसी तैसी कर देंगे, हम इनको आने नहीं देंगे, जाने नहीं देंगे। यू नो दिस इज हाउ दे हैव बीन डूइंग इट, बट लेट्स सी क्या फ्यूचर बनता है। लेकिन फॉर अ मोमेंट इट्स वेरी डेंजरस एंड डेलिकेट सिचुएशन, बड़ी डेंजरस एंड डेलिकेट है कि पाकिस्तान, बांग्लादेश एंड चाइना तीनों करीब हो गए हैं, एंड ऑब्वियसली जो टारगेट है वो इंडिया से